बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है जी आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे, अल्लाह के फजल करम से। हाय दोस्तों, जब मैं इस जगह पर आता हूँ और जब मैं इस जगह को देखता हूँ तो मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद आ जाती है और मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि आज से 1450 साल पहले जो बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही थी, जो उनकी ज़ुबान मुबारक से निकली थी, आज वो हूबहू सच साबित हो रही है। वो क्या थी जी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मेरी उम्मत का जो आखिरी दौर होगा, जो मेरी उम्मत का आखिरी वक्त होगा, उसमें वक्त बहुत तेज़ी से गुजरेगा। तो अगर मैं आज इस जगह को देखूं और मैं उस हदीस को आप लोगों के सामने पढ़ूं तो मैं इसका मुवाज़ना आपके साथ करवाऊंगा कि मुझे क्यों ऐसा लगा कि कितनी ज़बरदस्त बात कही थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। वो ये थी दोस्तों, वो ऐसा है कि आज जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ इस पहाड़ी पे, तो जब हम लोग यहाँ पर खेलने के लिए आया करते थे तो उस वक्त हमारा बचपन था। बचपन में हम लोग यहाँ पर खेलने कूदने के लिए आया करते थे। और अगर आज की बात करें तो 20 साल गुजर चुके हैं इस जगह के, यानी कि इस जगह पर हम लोग 20 साल पहले आकर खेला करते थे। और आज अगर मैं 20 साल बाद यहाँ पर आया हूँ, या मतलब कि 20 साल बाद मैं जो वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो उसका अगर आप मुवाज़ना करें तो पता ही नहीं चला, वक्त इतना तेज़ी के साथ गुजर गया। तो कुर्बान जाएँ जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर कि उन्होंने कई सौ साल पहले, 1450 साल पहले जो बातें कही थी वो आज सच साबित हुई। तो वक्त बहुत तेज़ी से गुजरा है जी। इन पहाड़ों पर, इन खूबसूरत जगहों पर हम दिन में रोज़ाना आया करते थे। यहाँ पर पहाड़ों पर खेलना, भागना, पहाड़ों के ऊपर सैर तफरी, कज़न वगैरह साथ हुआ करते थे, दोस्त अहबाब हुआ करते थे। तो मतलब एक बड़ा बेहतरीन शुगल था, एक ज़बरदस्त वक्त गुजरा करता था। तो आज पता ही नहीं चला जी कि ज़िंदगी के कई साल गुजर गए और वक्त इतना तेज़ी के साथ गुजरा है कि बिल्कुल पता नहीं चला। अभी अभी याद आता है कि हम कल परसों यहाँ पर आया करते थे और यहाँ पर हम लोग खेला करते थे। लेकिन उस टाइम का और इस टाइम के दरमियान जो दौर है वो 20 साल का है। तो 20 साल पहले हम लोग यहाँ पर आकर खेला करते थे, यहाँ से घास वगैरह काट कर लेकर जाया करते थे। और मतलब जितने भी तफरी का टाइम हुआ करता था हमारा, वो यहाँ पर हम गुजारा करते थे। और जब कभी भी हम लोग यहाँ पर आते तो मतलब एक हमें ऐसा बचपन में एक ऐसी खुशी हो करती थी कि हमारा यहाँ पर रोज़ का आना मामूल हुआ करता था। और हमें आज भी वो दिन है, कभी कभार हम लोग पतंग वगैरह लेकर आते और इस पहाड़ी के ऊपर खड़े होकर हम लोग कभी पतंग उड़ाया करते थे। या हमारे पास वो जो बंटे होते हैं ना, कांच कांच के बने हुए, वो कभी हम लोग इन पहाड़ों पर खेला करते थे। या गुल्ली डंडा हुआ करता था, वो हम साथ लेकर आया करते थे। या टायर और एक लकड़ हाथ में हो करती थी, तो उस टायर को हम लोग चलाया करते थे लकड़ के साथ। तो ये वो दौर है जी। और आज उस दौर को और इस दौर के दरमियान 20 साल गुजर चुके हैं और पता ही नहीं चला। और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है जी कि मेरी उम्मत के आखिरी दौर में वक्त इतना तेज़ होगा कि साल महीने के बराबर हो जाएंगे, और महीने हफ्तों के बराबर हो जाएंगे, और हफ्ता दिनों के बराबर हो जाएगा, और दिन जो है जी वो घंटों के। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता करते करते टाइम बहुत तेज़ी से गुजरेगा। तो ये आज का बस यही मौजू था मेरा वीडियो बनाने का। तो मैंने कहा जी हम आज इस हदीस को लेके उस पहाड़ पर चढ़ेंगे जहाँ ये हदीस जो है हमारी उस ज़िंदगी के साथ सही बराबर आती है। जो फरमान था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो कैसा फ़िक्स हुआ, कैसा सही लगा हमारी अपनी ज़िंदगी के ऊपर। तो ये तो हमारे गांव की ज़िंदगी का हाल है। तो जो लोग शहरों में परदेश में रहते हैं उनके लिए तो 10-10 साल कोई मायने ही नहीं रखते। 5 साल गुजरते हैं, बंदा ऐसा लगता है जी कल तो बंदा गया था, आज 5-7 साल गुजर गए। तो वक्त वाकई जी तेज़ी के साथ गुजर रहा है और बहुत तेज़ी के साथ गुजर रहा है। अल्लाह ताला हमारे इस वक्त को जो है जी वो अपनी खुशनुदी में जो है वो शामिल करे, और जो थोड़ा सा वक्त हमारी ज़िंदगी का रहता है उसको अपने फरमान के मुताबिक हमें ज़िंदगी गुजारने की तौफीक दे। और जो गुज़र चुका है उसमें जो ख़ताएँ, जो गुनाह हमसे हुए, अल्लाह ताला वो हमारे मुआफ़ फरमाए। क्योंकि
ایسے ہی ایک دن آئے گا کہ ہماری جو ہے وہ نماز جنازہ کا اعلان ہوگا، تو کوئی پتہ نہیں چلتا کس وقت وہ ٹائم آ جائے، لیکن واقعی میں آخری امت کا وقت بہت تیزی کے ساتھ جا رہا ہے۔ تو آپ لوگوں میں سے بھی کئی لوگ جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ اس بات سے ضرور اتفاق کریں گے کہ واقعی جو میں نے باتیں کہی ہیں وہ صحیح کہی ہیں۔ آپ لوگوں کا بھی بہت سا وقت اتنے تیزی کے ساتھ گزرا ہوگا کہ آپ کو وہ بچپن کی یادیں، وہ بچپن کے گزرے ہوئے دن ایسے محسوس ہو رہے ہوں گے جیسے یہ تو کل کی بات ہے۔ تو ایسے ہی جی مردے بھی زمین سے جب اٹھائے جائیں گے قیامت والے دن، تو ان سے پوچھا جائے گا جی کہ آپ کتنے دن رہے ہو، کتنا ٹائم رہے ہو، سوئے رہے ہو، تو وہ کہیں گے یہی دن یا ایک جو ہے 2 دن یا 1 دن یا 1 رات ہم رہے ہیں، لیکن کئی عرصہ گزر چکا ہوگا۔ تو بس اللہ تعالیٰ معاف فرمائے جی ہمارے گناہوں کو۔ تو بہت تیزی کے ساتھ جو ٹائم گزرا ہے اس کا پتہ ہی نہیں چلا، اور آج جو ہماری عمریں ہیں وہ کتنی زیادہ ہو چکی ہیں۔ کبھی کبھار انہی پہاڑوں پر، انہی جگہوں پر بچپن ہوا کرتا تھا، اور آج جو ہے جی بچپن کے ابھی تو بڑھاپا شروع ہو گیا ہے۔ جب آپ 30 سے اوپر کے ہوتے ہیں تو سمجھیں جی آپ بڑھاپے کی طرف جانے کے لیے تیار ہیں، یہاں آپ کا بڑھاپا شروع ہو چکا ہے، آپ کے بالوں کی سفیدی آنا شروع ہو چکی ہے۔ تو یہ تقریباً کس سن کی بات ہے جی؟ 2005 کی میں بات کر رہا ہوں۔ 2005 میں ہم لوگ یہاں پر آیا کرتے تھے اور کھیلا کرتے تھے، اور آج جو سن جاری ہے جو وہ 2024 ہے۔ تو 2005 سے لے کر 2024 تک اگر ہم دیکھیں تو کتنے سال بنتے ہیں جی؟ 5 تقریباً 30-25 سال بنتے ہوں گے، ایگزیکٹ نہیں سوچ سکتا میں کتنا ٹائم بنتا ہوگا، لیکن 2005 میں ہم لوگ کھیلا کرتے، 2007-2005 کی بات ہے بچپن میں۔ تو ابھی آپ اندازہ لگائیں کہ 2024 شروع ہو چکا ہے، تو ابھی ایسے ہی ٹائم گزرے گا، تھوڑا ٹائم اور چلے گا تو 2030 آ جائے گا، تو کرتے کرتے جی بس زندگی کا خاتمہ۔ تو آج کی ویڈیو بس یہی تھی جی کہ ٹائم کتنا تیزی سے گزرا ہے۔ جب میں اس جگہ پر آیا ہوں تو میرے ذہن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آئی تھی۔ پھرتے پھرتے میں یہاں پہاڑوں پر جب آتا ہوں تو میرے ذہن میں کوئی نہ کوئی قرآن کی آیات یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ضرور ذہن میں آتی ہیں، تو میں ان کے بارے میں بھی سوچتا رہتا ہوں جی کہ اس وقت کی بتائی ہوئی باتیں اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے فرمان کتنے سچے ہیں، اس میں تو جھوٹ کی گنجائش نہیں ہو سکتی نعوذ باللہ، کہ جو بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہو یا جو بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہو اور اس میں کسی قسم کی کوئی شک والی بات ہو، ایسا ہو نہیں سکتا نعوذ باللہ۔ تو بس یہی ہے جی، دھوپ آج ہے ہلکی ہلکی، ساتھ میں بادل بھی چھائے ہوئے ہیں، بارش کا امکان بھی صبح صبح تھا، لیکن ابھی دھوپ نکل چکی ہے۔ اگر میں آپ کو یہاں سے دکھاؤں تو یہ منظر ہے ہمارا، آگے پیچھے سارے پہاڑ، اور اس پہاڑی پر جب میں آیا ہوں تو یہ بچپن والی پہاڑی ہے ہماری۔ تو یہ بتانا آپ لوگوں کو ضروری تھا جی کہ جو یہ حدیث تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کتنی سچ ثابت ہوئی، کہ ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا اور ٹائم گزر گیا، اور کتنی تیزی سے گزرا اس بات کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے جی، کہ 20-25 سال 30 سال ایسے گزرے کہ آپ سوچ نہیں سکتے کتنے تیزی کے ساتھ گزرے ہیں۔ تو کہاں 2005 اور کہاں 2024، تو یہ بیچ میں بہت سارا فاصلہ ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کل کی بات ہے ہم لوگ یہاں پر آیا کرتے تھے۔ تو ٹھیک ہے جی، میں چلتا ہوں اپنے ابھی گھر کی طرف، اتروں گا اس پہاڑی سے، اور اس خوبصورت سی لوکیشن سے میں آپ کو اللہ حافظ کہوں گا، اور پھر کبھی کسی نئی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا جی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا خیال رکھیے، اپنی دین کی حفاظت کیجیے، کیونکہ دور فتن میں ہم لوگ شامل ہو چکے ہیں اور وقت تیزی سے گزر رہا ہے، کوئی پتہ نہیں کتنے ہماری زندگی اور باقی ہے، کب زندگی کی شام ہو جائے۔ تو پھر ملیں گے آپ سے کسی اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔